बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, बात यह है कि साथ मैं हूँ हिनाद। नाज़रीन, चीफ जस्टिस उमरता बंदियाल ने मुल्क में तमाम असम्बलियों के इंतखाबात एक साथ कराने की दरख्वास्त की समाअत के दौरान रिमार्क्स देते हुए कहा कि मुंजमद सियासी निज़ाम चलना शुरू हो रहा है। 14 मई का वक्त करीब आ चुका है, लिहाजा अगर सियासी जमातें एक मौक़िफ़ पर आ जाएं तो अदालत गुंजाइश निकाल सकती है। और साथ ही चीफ जस्टिस ने यह भी कह दिया कि अगर इंतखाबात के लिए फंड्स फराहम न किए गए तो संगीन नताइज आ सकते हैं। अब वो नताइज क्या हो सकते हैं और अदालत 14 मई को पंजाब इलेक्शन के हुक्मनामे में किस कदर गुंजाइश निकाल सकती है। साथ ही जस्टिस काजी फायज ईसा ने मुल्क टूटने का जिम्मेदार अदालती फैसलों को करार दे दिया है, जबकि राना सनाउल्लाह ने इमरान खान को इत्मीनान से ईद करने का क्यों कहा है। इन तमाम मामलात पर आज बात होगी, लेकिन सबसे पहले हम बात करेंगे आज सुप्रीम कोर्ट में होने वाली बड़ी पेशरफ पर। हमारे साथ मौजूद होंगे रिजवान रजी साहब, सलमान आबिद साहब, रजा रहमान साहब, खालिद फारूकी साहब और हमें ज्वाइन कर रहे हैं बैरिस्टर हसनैन साहब। रिजवान रजी साहब, आपसे आगाज़ करती हूँ। सूरत हाल कितनी संगीन हो गई है। आज जो है वो सुप्रीम कोर्ट की जानिब से कहा गया है कि अदालती हुक्म की नाफरमानी और खिलाफ वर्जी के संगीन नताइज होंगे और वज़ीर आज़म और वफाकी काबीना गलती दुरुस्त करें और 27 अप्रैल तक 21 अरब के फंड्स मुहैया करें। मेरे ख्याल अदालत के हुक्म की वायलेशन तो हो गई है, खिलाफ वर्जी तो हो गई है और अदालत को चाहिए था कि आज उस खिलाफ वर्जी के ऊपर नोटिस लेते और किसी को कंटेम्प्ट नोटिस जारी करते या किसी को खड़े खड़े जो थे वो कर देते। अदालत ने नहीं किया तो इसका मतलब ये है कि अदालत को भी पता है कि ये ऑर्डर जो है ये इम्प्लीमेंट नहीं हो सकता था, क्योंकि अगर आज भी अदालत कह देती कि इलेक्शन करवा दें, मतलब इलेक्शन क्यों नहीं हुए, तो 14 मई तक उसकी पॉसिबिलिटी नहीं है। अब 14 मई से तो हम आगे चले गए हैं। अब 14 मई से हम आगे कितना गए हैं इसके ऊपर अब मोहतरम मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान ने तय करना है। 27 अप्रैल को उन्होंने पैसे जमा कराने का 10 दिन की मज़ीद मोहलत दे दी है ईद की छुट्टियों के पेश नज़र। और हुकूमत और जो 3 रुकनी बेंच है, मैं अदलिया नहीं कह रहा जानबूझ के, ये हुकूमत और 3 रुकनी बेंच जो है वो अपने अपने नुक्ता नज़र के ऊपर डटे हुए हैं। हुकूमत का ख्याल है कि ये पार्लियामेंट का नुक्ता नज़र पार्लियामेंट का है और उनका ख्याल है कि नहीं एडमिनिस्ट्रेटिव डिसीजन है, जबकि आइन के अंदर क्लियर लिखा हुआ है। मेरा ख्याल जिस तरह 63A रीराइट किया है या बाकी चीज़ें रीराइट की हैं, ये 3 रुकनी बेंच जो है वो इसको भी रीराइट कर दे कि फाइनेंस डिवीज़न का ये काम नहीं है, फाइनेंस डिवीज़न जो है ये ना काम करे तो फिर हो सकता है कि ये काम हो सके। हुकूमत ने पार्लियामेंट के पीछे पनाह ली हुई है, छुपी हुई है हुकूमत, ये मुझे कहने की इजाज़त दीजिए, और वही उसके लिए महफूज तरीन कमी गाह है, वहीं पे छुपने से उसकी बचत है। अदालत कह रही है कि नहीं, आप ये काम एडमिनिस्ट्रेटिव ऑर्डर के ज़रिए कर सकते हैं, हुकूमत कहती है कि हम नहीं कर सकते। अब इसके ऊपर एक हुआ है। अब अदालत ने एक साफ रास्ता, अदालत खुद को बंद गली में ले आई है और जब भी अदालत अदलिया के कामों से बाहर निकल के सियासत में मुदाखलत करेगी, एक पार्टी नज़र आएगी, एक पार्टी की कैंपेन चलाती हुई नज़र आएगी। मैं मतलब बात कर रहा हूँ वो जो थे मसूफ जो कि शेख रशीद की कैंपेन चलाते थे, साकिब निसार साहब की बात कर रहा हूँ। जब अदालत जो है वो एक पार्टी बनेगी, एक मखसूस पार्टी के मुख्तलिफ कैंडिडेट्स की कैंपेन चलाती हुई नज़र आएगी, अदालत के दामाद को टिकट मिलेगा, तो मेरा मतलब है कि फिर अदालत जो है वो उसकी वो वाली कदर नहीं होगी, उसके अहकामात के अंदर वो वाले काम नहीं होंगे। तो देखिए ना, आज वो जज फारग कर दिया गया जो तोशाखाना केस सुन रहा था, अभी कल ही अली साई साहब को नामजद किया है पीटीआई ने फैसलाबाद से इलेक्शन लड़ने के लिए। तो ये सारी चीज़ें ऑब्वियस हैं, इसमें किसी को करने की ज़रूरत नहीं है। जब आप पार्टी बन गए हैं तो फिर मेरा मतलब है 27 को आप पैसे मांग लें या अगले महीने की 17 को मांग लें, कोई ज़्यादा उससे फ़र्क नहीं पड़ता। ठीक है बैरिस्टर हसनैन साहब, कानूनी तौर पर हुकूमत के पास अब क्या ऑप्शंस बचे? हुकूमत के पास आने से पहले मेरे ख्याल में बेलिफ को भेज दें हम जो थे स्टेटमेंट स्टेट बैंक के गवर्नर के पास, वहाँ जाके बेलिफ निकाल के ले आए पैसे। अब तो यही रह गया पीछे। देखिए ना, अदलिया अपना ऑर्डर एग्जीक्यूट नहीं करा सकती। वो जिस तरह वो बाबा रहमते हमारे एक्स चीफ जस्टिस साहब ने अदालत को अपना नाम दिया था, वो कहते थे मेरे पास लोग मसला सॉल्व कराने आते हैं, लेकिन जब बाबा रहमते की झुकाव एक पार्टी की तरफ हो तो वो गाँव में बाबा रहमता नहीं रहता। तो हुकूमत के पास ठीक है, हुकूमत ने तो देखें, हुकूमत इज़ पार्लियामेंट, पार्लियामेंट इज़ पीपल।
تو جب پارلیمان جو ہے وہ نہ اس کو فیصلے میں کوئی انٹروڈ کر سکتا ہے، حکومت اپنی جگہ پہ کھڑی ہے، سپریم کورٹ اس کے بارے میں جو بھی سمجھے یا نہ سمجھے، یہ تو ایسی ہی بات ہوگی کہ سپریم کو پارلیمنٹ کل کو اٹھ کے سپریم کورٹ کو کہے کہ فلانے مقدمے کا فیصلہ 5 دنوں میں کر دو، سپریم کورٹ کبھی نہیں مانے گی، بیکاز دیر از ٹرائکاٹمی آف پاورز. اور یہاں بھی یہی مسئلہ ہے. اور آج اگر ایک درخواست آ ہی گئی تھی تو صاحب بات یہ ہے فریش درخواست پہ فیصلے کے لیے وہ تمام بینچ کو بیٹھنا چاہیے تھا نا، ان 4 ججز کو بھی بیٹھنا چاہیے تھا جنہوں نے ریکیوز کیا اپنا نوٹ لکھ کر. تو اٹس ناٹ اے سمپل ریکیوزل، اس میں ان کا نوٹ آیا جس کے اندر انہوں نے بڑی کلیئرلی واضح طور سے لکھا کہ وہ کیوں بیسکلی انہوں نے فیصلہ خلاف دیا ہوا ہے. اب وہ یہ 3 رکنی بینچ جو اس 9 رکنی بینچ کا حصہ ہے اس کو مانے یا نہ مانے یہ ان کی مرضی، لیکن میرے خیال میں پارلیمنٹ اپنی جگہ پہ درست کھڑی ہوئی اور یہ فیصلہ آخر کار جا کے میرے خیال میں 209 میں ہوگا جب حکومت اگر خدا نخواستہ چیف جسٹس صاحب کے خلاف کوئی ریفرنس فائل کر دے اور وہ کہے کہ بیسکلی 4 ججز نے فیصلہ دی تھا، 3 ججز کا منورٹی فیصلہ تھا اور انہوں نے جو ہماری وزارت دفاع کی درخواست کا فیصلہ کیا اس میں جب باقی ججز کو بٹھایا نا، تو اٹس اے کلیئر کٹ کیس آف 209 ایز ویل، جو کہ مس کنڈکٹ آف ججز بھی ہے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ 27 اپریل کو نہیں ہوں گے پھر؟ وہ تو دیکھیں جی ڈیٹ بھی گزر 27 اپریل کو کیا ہو سکتا ہے. آج بھی انہوں نے بے شک جتنا مرضی سخت لفظ استعمال کیے ہوں، تمہید جتنی سخت باندھی ہو، اینڈ میں تو یہ کہا نا ساری پارٹیاں بیچ کے بیٹھ جائے. سپریم کورٹ کا کام یا کسی بھی عدلیہ یا کسی بھی ایسے جوڈیشل فورم کا کام لوگوں کو بٹھانا نہیں ہوتا، ان کا کام ہوتا ہے فیصلہ دینا. اور پھر اگر آپ نے فیصلہ دے دیا دین یو شوڈ ہیو دا اوڈیسٹی اینڈ یو شوڈ ہیو دا گٹس کہ اس پہ کھڑے رہیں، بلا لیں پھر پرائم منسٹر کو، جو کر سکتے ہیں کریں. یہ کیا بات ہوئی کہ پہلے آپ اتنا سخت فیصلہ دیتے اور اس کے بعد دینے کے بعد آپ کہتے سارے آپس میں بیٹھ کے حل نکال لو. حل ہی نکالنا تو آپ کے پاس کیوں آتے صاحب؟ ٹھیک ہو گیا. سلمان عابد صاحب، سپریم کورٹ نے تو کہہ دیا ہے کہ سیاسی جماعتیں ایک موقف پر آ جائیں تو گنجائش نکال سکتے ہیں. لگتا ہے آپ کو کہ سیاسی جماعتیں ایک فورم پر آ جائیں گی، ایک پیج پر آ جائیں گی؟ سیاسی جماعتیں گنجائش نکالیں یا نہ نکالیں، اور گنجائش نہ نکالنے کی سزا بھی بھگت رہی ہیں. اور جو عدالت کا فیصلہ آنا ہے نا، جتنے اگر مگر آپ لگا لیں یہ جب فیصلہ آئے گا، ابھی میں نام نہیں لینا چاہتا ان صحافیوں کے جو بڑے سکہ بند صحافی ہیں جنہوں نے 4 وی لاگ تیار کر دیے تھے، اور ان وی لاگ میں کہا گیا کہ چیف جسٹس کو ڈرا دیا گیا ہے، دھمکا دیا گیا ہے، ان کو بتا دیا گیا کہ آپ نے کیا فیصلہ کرنا ہے. آج وہ کہاں ہیں جو فیصلے سامنے آ رہے ہیں؟ اور بات یہ ہے کہ یہ ملک کتنا عجیب و غریب ملک ہے. چیف الیکشن کمشنر کہہ رہا ہے کہ اگر آپ انتخابات کروائیں گے تو ملک میں انتشار پیدا ہو جائے گا. کل یہ شخص جا کے کہہ رہے تھے کہ جناب ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں الیکشن کرانے کے، کبھی کہتے ہیں کچھ نہیں ہے. یعنی روزانہ سنیں روزانہ کی بنیاد پہ الیکشن کمیشن اپنا موقف تبدیل کرتا ہے. آج جو الیکشن کمیشن نے وہاں پہ جمع کروایا نوٹ، اس میں کہا کہ انتخابات سے انتشار پیدا ہو جائے گا. اور یہ بھی اس ملک کا تماشا ہوگا کہ وزارت داخلہ جو ہے وہ باقاعدہ ایک درخواست لے کے سپریم کورٹ میں پہنچ جائے اور کہے کہ جناب اس ملک میں الیکشن جو ہے وہ، یعنی وزارت داخلہ ڈیٹ دے رہا ہے کہ کون سی ڈیٹ کو الیکشن سوٹ کرتا ہے. آپ اپنا وزارت دفاع یہاں سے اندازہ لگائیے کہ ہمارے ریاستی ادارے، ہمارے حکومتی ادارے، ہماری حکومت کس طریقے سے الیکشن کو بائی پاس کر کے آگے بڑھنا چاہتے ہیں. الیکشن وہ نہیں کروانا چاہتے، نہ کروائیں، طاقت آپ کے پاس ہے، کروا لیں، آپ اپنی منمانی کر لیں. لیکن فیصلہ جو ہے عدالت کے پاس پڑا ہوا ہے، عدالت کو جسٹیفائی کرنا ہے، جس میں ابھی تک آپ ناکام ہو رہے ہیں. آج عدالت نے کہا ہے کہ جو وزارت دفاع نے اپنا اسٹیٹمنٹ جاری کیا ہے اس میں کوئی وزن نہیں ہے، جو الیکشن کمیشن کہہ رہا ہے اس میں کوئی وزن نہیں ہے. اور اس بات کی مجھے ذرا بتائیے نا، ذرا سارے کے سارے جتنے پنڈت یہاں بیٹھتے ہیں اور پاکستان کے اندر سیاسی کمنٹری کر رہے ہیں اور پارلیمنٹ میں تقریریں کر رہے ہیں، آج مئی کا مہینہ ہے، اپریل کا مہینہ ہے، مجھے بتائیے 4 مہینے میں کون سی پاکستان کی سیکیورٹی کے حالات درست ہوں گے؟ کہاں سے یہ سیکیورٹی اہلکار آ جائیں گے؟ کہاں سے آپ کے ہاں معاشی بحران ختم ہو جائے گا؟ یہ سارے مسئلے حل ہو جائیں گے اکتوبر تک، جس وقت آپ الیکشن کرانا چاہتے ہیں. سمپل سی مسئلہ ہے کہ آپ کو الیکشن سوٹ نہیں کر رہا. سیاسی بنیادوں پہ بات کریں نا، روزانہ کی بنیاد پہ جا کے عدالتوں کے درمیان جا کے یو ٹرن لیتے ہیں، کبھی کچھ کہتے ہو تو کبھی کچھ کہتے ہیں. آپ دیکھیے گا، میں بھی یہیں پر ہوں، آپ بھی یہیں پر ہیں، اور باقی دوست بھی یہیں پر ہیں. یہی سپریم کورٹ جب ایک کوئی غیر معمولی فیصلہ کرے گی، بار بار احتیاط کا مظاہرہ کر رہی ہے سپریم کورٹ کہ اگر آپ کوئی راستہ نکالنا چاہتے ہیں تو نکال لیں، کیونکہ آپ کہہ رہے ہیں کہ الیکشن ایک ہوگا اس ملک کے اندر. آپ کہتے ہیں چاروں جنرل الیکشن کی طرف جانا ہے، تو کر لیں فیصلہ جنرل الیکشن کا اگر آپ کرنا چاہتے ہیں. اگر آپ نے فیصلہ نہیں کرنا اور الیکشن بھی آپ نے اکتوبر میں کروانا ہے اور اس کے بعد کہیں کہ ہم نے پنجاب کا الیکشن نہیں ہونے دینا، تو آپ بھی یہیں پر ہیں، میں بھی یہیں پر ہوں، سپریم کورٹ بھی یہیں پر ہے، حکومت بھی یہیں پر ہے. اور آج انہوں نے کہا نا کہ ایک وزیر تو کھلم کھلا دھمکیاں دے رہا ہے عدالتوں کو بھی، ججوں کو بھی، کہ دیکھتا ہوں 14 مئی کو کیسے الیکشن ہوں گے. تو یہ جو نوٹس ملنے ہیں، نااہلی ہونی ہے، یہ بھی سب چیزیں سامنے آ جائیں گی. ایک دفعہ حکومت ذرا یہ جسے کہتے ہیں نا کہ تمام تر حربے تو اختیار کر رہی ہے نا، مزید کر لے گی، 1 آدھ 2 پیشیوں میں اور چلی جائے گی بات.
अल्टीमेटली मैंने बार बार कहा है आपको, इस इलेक्शन से जितना ये वफाकी हुकूमत भागेगी, ये इलेक्शन एक डरावना ख्वाब बनकर इनका पीछा करेगा। आप देखिएगा ये रात को सुकून की इनको नींद भी नहीं आ रही, कभी कुछ कहते हैं कभी कुछ कहते हैं, कभी कहते हैं नवाज शरीफ साहब नहीं मानते तो कभी कहते हैं शहबाज शरीफ साहब नहीं मानते, कभी पीपल्स पार्टी की तरफ डालते हैं तो कभी मौलाना फजलुर रहमान की तरफ डालते हैं। भागे, कितना भागते हैं, हम भी देखते हैं कि आपकी स्पीड इस उम्र में कितनी है। I'm sorry, just a little thing more. मेरे ख्याल में सलमान साहब जो है वो बहुत ब्रॉडन करेंगे एक चीज़ को। बात ये ऑर्डर हुआ था मई में इलेक्शंस का, वो तो बैलेट पेपर की तारीख भी गुजर गई, तो हुजूर जो आप फिक्र ना करें, आपके सारे मसले निकल आएंगे। नहीं मैं तो आपको, अरे साहब मैं तो आपको कह रहा हूँ ना, मैं तो आपसे ये कह रहा हूँ आप फिक्र ना करें, क्योंकि आपके ख्याल के मुताबिक तो देखे ना, आपके ख्याल के मुताबिक तो हसनैन साहब यहाँ पर इलेक्शन पाकिस्तान में अगले 10 साल भी नहीं होना। चले आप चलें तो सही, आप चलें तो जहाँ से पीटीआई को स्टे मिला है इलेक्शन ना करवाने पे, वहाँ से दूसरों को भी मिल जाएगा। जी जी, लाहौर हाई कोर्ट से वहाँ से दूसरों को भी मिल जाएगा। आपको बांग्लादेश से ले देते हैं सर। ठीक है रज़ा रहमान साहब, आज अटॉर्नी जनरल की जानिब से कहा गया कि ग्रांट मंजूरी का असल इख्तियार जो है वो पार्लियामान के पास है, तो क्या सुप्रीम कोर्ट इस पर ऑर्डर दे सकती है? सवाल मेरा आपसे ये है कि इसको बाईपास किया जा सकता है सुप्रीम कोर्ट की जानिब से पार्लियामान को? देखें जी, ये मामला है आइन के आर्टिकल 84 का, जो सप्लीमेंट्री ग्रांट का इशू है, और इस पे जो सवाल उन्होंने पूछा है और जो यहाँ जो कमेंट किया सुप्रीम कोर्ट ने, वो ये अटॉर्नी जनरल से कहा है कि आपके जो प्राइम मिनिस्टर होता है वो मेजॉरिटी कमांड करता है इन दी नेशनल असेंबली, और क्योंकि वो मेजॉरिटी कमांड करता है इसलिए उसको ये जो आर्टिकल 84 के नीचे जो ये ग्रांट भी है इसको भी अप्रूव करा देनी चाहिए। ये आई थिंक इनका कमेंट है सिर्फ इसका। उन्होंने उनको सिर्फ जो अटॉर्नी जनरल साहब कह रहे थे कि जी हमारे वो ये मंजूर नहीं किया, तो वो उस तरह उन्होंने ये कहने की कोशिश की है कि जी अगर आपके पास मेजॉरिटी है तो आप करवा लें इसको, अगर नहीं है तो फिर आप बैठे किस लिए हुए हैं। आई थिंक ये इनका कमेंट था। मैं सिर्फ इस पे एक और चीज सॉरी मैं ऐड करना चाहता हूँ। ये भी बैरिस्टर हसनैन ने जो एक बात की थी, एक फिक्रा इस्तेमाल किया था, ट्राइकोटमी ऑफ पावर्स। मैं इस पे 2 और फ्रेजेस ऐड करना चाहता हूँ, फेलियर ऑफ द पॉलिटिकल क्लास एंड क्लैश ऑफ इंस्टीट्यूशंस। हम अब ये सारा उस एक इट्स ऑल कमिंग टू अ हेड, ये बिल्कुल एक हम आगे में एक जो ब्रिंकमैनशिप हो रही है हर तरह से, मतलब कि सुप्रीम कोर्ट की, जो गवर्नमेंट की और पार्लियामेंट की। और लेकिन आज की जो प्रोसीडिंग्स थी उसमें एक थोड़ा सा जो मैं उम्मीद की किरण देखता हूँ, वो ये देखता हूँ कि जब उन्होंने अटॉर्नी जनरल ने कहा है कि जी हम ये निगोशिएशंस चल रही हैं, तो सुप्रीम कोर्ट ने एक थोड़ा सा रास्ता खोल दिया है और कहा है कि जी अगर आप कुछ निगोशिएट करके कोई एग्री कर लेते हैं ऑन अ पर्टिकुलर डेट और व्हाटएवर, वो फिर ठीक है, उसको भी हम देख लेंगे। अब उसमें देखें ये वही बात आ जाती है जब मैं कहता हूँ फेलियर ऑफ द पॉलिटिकल क्लास, कि ये मामला सुप्रीम कोर्ट में आना ही नहीं चाहिए था, लेकिन आ गया है। ये सारा कुछ जो अभी हुआ है पिछले चंद हफ्तों की और महीनों की बात है, अगर ये, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने आज थोड़ा सा एक रास्ता खोल दिया है। चलिए सुप्रीम कोर्ट में आया नहीं, वो तो एक वो सीसीपीओ की तकरीर का केस था, तो सुप्रीम कोर्ट ले आया उसमें। ठीक है खालिद फारूकी साहब, चीफ जस्टिस की जानिब से कहा गया है कि अगर इंतखाबात के लिए फंड्स फराहम नहीं किए जाते हैं तो संगीन नताइज आ सकते हैं। किन संगीन नताइज की तरफ इशारा है चीफ जस्टिस का? देखिए, इसमें तो संगीन नताइज की तरफ जो इशारा सुप्रीम कोर्ट कर रही है वो हमारा माजी है, जिसमें यूसुफ रज़ा गिलानी वाला मामला है और इमरान खान के बयानात हैं कि कल को गिलानी नाअहल हुए थे तो अब शहबाज शरीफ की बारी भी आ सकती है, वो भी भुगतेंगे इसको। तो सुप्रीम कोर्ट इसी तरफ इशारा कर रही है। और ये देखिए, हम कुछ माने या ना माने, हमें ये जरूर तस्लीम करना पड़ेगा कि यही सुप्रीम कोर्ट है, यही चीफ जस्टिस है और फैसला भी इन्होंने ही करना है। ये हो सकता है कि आपको इस सुप्रीम कोर्ट के कुछ फैसलों पर एतराज हो, आप उनको दुरुस्त न समझते हो, सियासी तौर पे आप समझते हो कि आपके मुखालिफ जो फ्रीक है उसको इसमें फेवर मिल रही है, लेकिन मजबूरी आपकी ये है, बल्कि आपकी मजबूरी क्या, पूरी सियासी क़यादत की, आपकी हुकूमत की, आपकी पार्लियामेंट की मजबूरी है कि वो इस सुप्रीम कोर्ट के दायरे से बाहर नहीं निकल सकते। अब जो बात ये है कि जो जिस चीज पे पार्लियामेंट को अपना फख्र है, प्राउड है कि पार्लियामेंट के इख्तियार में मुदाखलत नहीं की जा सकती, बस सुप्रीम कोर्ट जो है वो आइन का सहारा लेके, कि आइन की तशरीह तो उन्होंने करनी है, और क्या पार्लियामेंट ने ये जो कानून साजी की है ये आइन के मुताबिक, वो सुप्रीम कोर्ट का पार्लियामेंट का रास्ता रोक देती है। सो पार्लियामेंट वहां मजबूर है। इस मामले में आपको बहरहाल सुप्रीम कोर्ट की सुपरमेसी जो है उसको मानना पड़ेगा। पार्लियामेंट की सुपरमेसी अपनी जगह पे और होनी भी चाहिए, मैं भी इसका हामी हूं, लेकिन अब जिस स्टेज पे हम खड़े हैं वहां पे क्या आप इंतशार में जाएंगे, क्या टकराव में जाएंगे, तसादुम में जाएंगे,
मुल्क इसका बिल्कुल मुतहम्मल नहीं हो सकता, हमारी हुकूमत भी समझती है। अब जो भी फैसला अब आएगा, देखिए ना, जो इस पे रद्द-ए-अमल आया फौरी तौर पे, और आसिफ जरदारी साहब का जो रद्द-ए-अमल आया, उन्होंने क्या सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले को रिजेक्ट कर दिया। मेरे अपने ख्याल के मुताबिक हमें यहाँ बैठ के भी सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले को इस वक्त ना तो इसको तनकीद इस पे ये करनी चाहिए या इसको रिजेक्ट करना चाहिए, क्योंकि जो मुतल्लिका अफ्रीकन है वो सारे के सारे इस फैसले को तस्लीम करने की तरफ चल पड़े हैं। ये एक रास्ता खुल गया है, क्योंकि जो पीडीएम है उसका जो एक दिन पहले का जो इजलास था, उसमें क्या बातें यही बातें थी कि मुज़ाकरात किए जाए, और मुज़ाकरात गैर मशरूत किए जाए। मसला तो इमरान खान का कभी था कि इमरान खान मुज़ाकरात पे आमादा नहीं होते थे। अब अगर इमरान खान पे आते हैं, कुछ निकलता है, तो पार्लियामेंट, सुप्रीम कोर्ट और पॉलिटिकल लीडरशिप इनको अपने तौर पे ये फैसला जो है सुप्रीम कोर्ट को साथ लिए बगैर पार्लियामेंट को और पॉलिटिकल लीडरशिप को ये फैसला कर लेना चाहिए। मेरे ख्याल के मुताबिक ये मुनासिब एक वक्त है। तो खालिद फारूकी साहब, क्विकली मुझे इस बात का भी जवाब दीजिएगा कि आपको कबल अज़ वक्त एक साथ इलेक्शंस नजर आ रहे हैं? कबल अज़ वक्त से देखिए, ये पॉलिटिकल इसका लीडरशिप में मुख्तसर मुझे जवाब फ्लेक्सिबिलिटी दीजिएगा होती है। सर। ये पॉसिबिलिटी है, मैं समझता हूं कि इस पे कहीं डिस्कशन भी होती रही। ठीक है, पॉसिबिलिटी है, बिल्कुल ठीक है। रजा रहमान साहब, रजा रहमान साहब, आपको कबल अज़ वक्त एक साथ इलेक्शंस होते नजर आ रहे हैं? मुझे 14 मई को तो नहीं होते हुए नजर आ रहे, लेकिन उसके बाद 14 मई और अक्टूबर के दरमियान कोई पॉसिबिलिटी यानी कबल अज़ वक्त हो जाएंगे। हो सकते हैं। ठीक है, सलमान आबिद साहब। जी, मेरा ख्याल है कि जो इस वक्त मफाहमत की बात और नेगोशिएशन की बात चल रही है, उसी के अंदर ये नुक्ता भी शामिल है, और इसका इजहार खुद आसिफ अली जरदारी साहब भी कर चुके हैं। ठीक है, हो सकते हैं इसका मतलब। ठीक है, रजी साहब। पीटीआई के वकील जो हैं वो अभी इसका इजहार कर रहे थे, वो क्या अजहर सिद्दीक साहब ने कहा है कि सितंबर में जो इक़्तिदार है वो इमरान अहमद खान नियाज़ी साहब को मुंतकिल हो जाएगा, पूरा मुकम्मल हो जाएगा मुंतकली का जो मरहला, पूरा प्रोसेस जो होगा। ठीक है, हो सकते हैं या नहीं रजी साहब? है, हो सकते हैं या नहीं? इलेक्शन हो सकता है पहले हो जाए, लेकिन चीफ जस्टिस ये नहीं होंगे फिर उन इलेक्शन के अंदर। बैरिस्टर साहब, आपको कबल अज़ वक्त एक साथ इलेक्शंस होते नजर आ रहे हैं? चाहेगी जिसका काम है इलेक्शन तब होंगे, सुप्रीम कोर्ट के कहने पे नहीं होंगे। आपको नजर आ रहे हैं होते हुए आपके मुताबिक? नो, इलेक्शन वक्त पे होंगे। बिल्कुल ठीक है, सबकी राय हमने जानी। नाज़रीन, यहाँ वक्त पे ब्रेक का आएंगे, बात करेंगे जस्टिस काजी फाइज ईसा ने मुल्क टूटने की बड़ी वजह अदलिया को करार दिया है। उन्होंने ऐसा क्यों कहा है, इस पर हम बात करेंगे इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जज जस्टिस काजी फाइज ईसा का कहना है कि 1971 में पाकिस्तान टूटने की बड़ी वजह गलत अदालती फैसला था, और तारीख हमें बार बार सीखने का मौका फराहम करती रही, लेकिन हमने तारीख से सबक नहीं सीखा। काजी फाइज ईसा ने यह सब क्यों कहा, इस पर हम बात करते हैं। जी रजा रहमान साहब। जी, वो बिल्कुल ठीक फरमा रहे हैं, क्योंकि अगर आप एक हमारी कॉन्स्टिट्यूशनल हिस्ट्री देखें, और जिसमें दो बहुत बड़े केसेस हैं, 1954 का जो मौलवी तमीज़ुद्दीन केस है, और फिर स्टेट वर्सेस 200 1958, और वो मार्शल लॉ के बाद हुआ था। और उसके बाद फिर आप देखें जो एक ट्रैजेक्टरी चलती रही है 1971 तक, जिसमें आपने ईस्ट पाकिस्तान के जो हमारे थे फेलो सिटीजन्स, उनकी राइट्स को आपने डिप्राइव किया, और अल्टीमेटली वो एक इसी वजह से एक सुप्रीमेसी ऑफ वन साइड की वजह से मुल्क आपका टूटा है। मेरे ख्याल में उनकी एनालिसिस ठीक है, और आई थिंक उसका जो आजकल जो हालात चल रहे हैं, हमें उस 1971 का जो सान्या है उससे सीखना चाहिए कि इधर भी मतलब कि हम अपने मतलब के जो कहते हैं डायरेक्शन सीधी कर लें, जिसमें सारी इंस्टीट्यूशंस की मैं बात कर रहा हूँ, जो मैंने कहा है कि पार्लियामेंट है, एग्जीक्यूटिव है, जुडिशरी है, और इसको जो आई थिंक सैयद मंसूर अली शाह का जो एक फैसला था अभी इस केस में, तो उसमें जब उन्होंने इंपीरियल सुप्रीम कोर्ट की बात की थी, तो वो भी आई थिंक हमें देखना चाहिए कि इवन इन द जुडिशरी देयर शुड बी डेमोक्रेसी एज वेल, और फैसले ऐसे आने चाहिए जो जिसपे कोई तनकीद ना कर सके। और ये तो खैर बहुत लंबी डिबेट है कि ये मैं पूरा इस चीज़ के हक में हूँ कि इस सारे इलेक्शंस के मामले पे फुल कोर्ट को बैठना चाहिए था, वो नहीं बैठा। अभी ये जो सारा सुप्रीम कोर्ट के अंदर से एक आपको दरार नजर आ रही है, ये सारी चीज़ें हैं जो बड़ी अनफॉर्चुनेट है, और हमें माजी से सीखना चाहिए और अपनी सिम्त सीधी करनी चाहिए।
ٹھیک ہے، بیرسٹر حسنین صاحب سو موٹو اختیار کے حوالے سے بھی انہوں نے بات کی ہے. انہوں نے کہا ہے کہ اس کا اختیار آئین میں یہ نہیں ہے کہ چیف جسٹس کے پاس ہے، بلکہ آئین یہ اختیار سپریم کورٹ کو دیتا ہے. ججز کو دیتے، لیکن اس پہ ججمنٹس آ چکی ہیں. لیکن جہاں تک سانحوں کی بات ہے، جس طرح سو موٹو کا اختیار استعمال ہوتا ہے وہ بھی اس ملک کے لیے سانحہ ہے. جسٹس منیر کا فیصلہ بھی سانحہ ہے، لیٹلی ریکارڈک بھی سانحہ ہے. کچھ ججز نے یہ جو پی سی او آئے تھے، پہلا پی سی او سب نے اٹھایا تھا، دوسرے میں کافیوں کو بلایا نہیں، تو وہ بھی سانحہ ہے. 184(3) کا ریفرنس دیتے ہوئے یہ بات. جی نہیں 184(3) کے، اگر میں I'll come back to that، لیکن سانحہ ہماری جوڈیشل ہسٹری کے اندر کافی فیصلے ہیں جس کی وجہ سے اس ملک میں بہت سانحہ ہے. بھٹو صاحب کی جو پھانسی ہے وہ بھی ایک سانحہ ہے، جس پہ ایک جج نے سمپلی آ کے ٹی وی پہ I'm sorry کہہ دیا، اور اس نے کہا اٹس اے جوڈیشل مرڈر. ہم نے ان کا کیا کیا؟ کچھ بھی نہیں. Now coming to the سو موٹو. بالکل انہوں نے آج ایسی 7 مثالیں دی ہیں. بالکل، جہاں تک ہم سو موٹو کی بات کرتے ہیں، سو موٹو 184(3) کے اندر تب استعمال ہوتا ہے جب نیشنل امپورٹنس کا معاملہ ہو. سو موٹو تب استعمال ہوتا ہے، انہوں نے جو آج بات کی، ان کا خالی چیف جسٹس صاحب نہیں کر سکتے، یہ سپریم کورٹ کے ججز کر سکتے. بائی سپریم کورٹ اٹ مینز آل دا ججز آف دا سپریم کورٹ. لیکن اس کے اوپر بھی اسی بینچ نے فاضل ججز کے ایک فیصلہ دے دیا تھا، جس کے اندر انہوں نے کہا کہ سپریم کورٹ صاحب کے جو چیف جسٹس صاحب ہیں ان کے پاس اختیار ہوگا. لیکن اس کے بعد جو ایکٹ آیا تو ہم اتنی زیادہ اپنی وہ ہوتے انا کے اندر، ایگو کے اندر، کہ ہم نے ایک ایکٹ کے آنے سے، جو کہ آف کورس اگین پارلیمنٹ کا کام ہے کہ وہ کچھ بھی دیکھیں، اس نے رولز آف بزنس بنائے نا اور آپ کے سارے قراردادیں پاس کی. تو بات یہ کہ اگر پارلیمان جو ہے وہ کسی کی، اس کو لگتا ہے کہ کوئی کسی کی پاور جو ہے تھوڑی سی ڈیوالو ہونی چاہیے یا تھوڑی سی کٹ ڈاؤن ہونی چاہیے، تو ہم نے اس پہ بھی پری ایمپٹیو اسٹرائک کی اور سرجیکل اسٹرائک کرتے ہوئے پارلیمنٹ کا وہ بل نکال دیا، جس کے اندر میرے خیال میں اٹ واز ویری امپورٹنٹ اینڈ اٹ واز دا نیڈ آف دا آور. بٹ سو موٹو کا جہاں تک آپ کی بات تھی، تو سو موٹو نے یہی کہا کہ بڑی دیکھ کر اس پہ قدم رکھنا چاہیے. یہ وہ اختیار ہے جہاں آپ ایک کورٹ آف فرسٹ انسٹنس جو سول کورٹ ہے یا مجسٹریٹ کورٹ ہے، اس کی پاورز اس جج سے لے لیتے ہیں. تو یو شوڈ بی ویری پریکاشس while you take any suo motu action. یعنی کسی فرد کو فائدہ پہنچانے کے لیے اس کا استعمال جو ہے یہاں تو فرد کوئی فائدہ پہنچ رہا ہے، ریکارڈ کے اندر پتہ نہیں کس کو پہنچا، باقی تو فرد کوئی پہنچتا ہے. ٹھیک ہے رضی صاحب، آج جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی جی رضا رحمان صاحب ایڈ کریں آپ. جی رضا بڑا صاحب، انٹرسٹنگ یہ وہی پوائنٹ تھا جو میں کہنا چاہ رہا تھا. وہ حسنین نے بڑا اچھی طرح اس کو الیبریٹ کیا ہے کہ یہ جو 184(3) والا جو معاملہ ہے نا، دیکھیں آپ کو ایک رائٹ آف آپ کو کم از کم ایک جو ڈپرائیو ہو جاتی ہے. اور آپ نے دیکھا ہے کہ اس میں جو بڑی گلیئرنگ ایگزامپل جو نواز شریف صاحب والا بھی جو کیس تھا 2017 والا، اس میں بھی وہ بھی گلیئرنگ ایگزامپل تھی. سو اس کو بالکل اس پاور کو، ایک تو 184(3) از اوریجنل جورسڈکشن، چاہے وہ سو موٹو ہے اور ایپلیکیشن آف اے پارٹی ہو، لیکن وہ صرف جورسڈکشن بہت محتاط طریقے سے ایکسرسائز کرنی چاہیے اور صرف ایک جج سی جے کے پاس وہ پاور نہیں ہونی چاہیے. تو میں اسی چیز کو سپورٹ کروں گا جو حسنین نے کہا ہے. ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے. رضی صاحب، آج جو ہے تمام میڈیا نے کور کیا ہے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی جانب سے یہ جو گفتگو کی گئی ہے آج، غیر معمولی سی صورتحال نہیں دکھائی دے رہی؟ کیسی اہم تبدیلی ہے؟ ایک نئے آنے والے جو وقت میں ہمارے چیف جسٹس ہیں ان کو ابھی سے جو ہے وہ اتنی جو ہے کوریج مل رہی ہے اور سارے چینلز نے کور کیا. دیکھیے ٹارگٹ تو یہی ہے کہ وہ نہ آ پائیں، اور تیاری بھی اسی کی ہو رہی ہے. اچھا. اور یہ جو تڑپنا ہے جلدی الیکشن کے لیے، اور نہیں تو کم از کم پنجاب میں ہی ہو جائیں، یہ تڑپ بھی اسی لیے ہے کہ الیکشن جو ہیں وہ قاضی فائز عیسیٰ کے زیر تحت نہ ہو. اور یہ آج کی بات نہیں ہے، یہ اس وقت کی بات ہے. یہ شہزاد اکبر کے ذریعے ریفرنس فائل کروایا گیا تھا ان کے خلاف، یہ تب کی بات ہے. دیکھیے پہلے جو آئین وائلیٹ کرتے تھے ان کے اندر تھوڑی سی شرم ہوتی تھی، وہ حیا ہوتی تھی ان کے اندر. جسٹس جو ہے منیر صاحب، وہ لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کے اندر تشریف لاتے ہیں اور اس بات کے اوپر اپنی بے کسی کا اظہار کرتے ہیں کہ ان کے اوپر اس وقت کتنا پریشر تھا، وہ شرمندہ ہوتے تھے وہ. اس کے بعد نسیم حسن شاہ صاحب افتخار احمد صاحب کے پروگرام کے اندر بیٹھ کے قوم کے سامنے اس بات کے لیے معافی مانگتے ہیں، جس کے حوالہ میرے بھائی علی حسنین نے دیا. لیکن اس کے بعد پھر ایک اور نسل آ جاتی ہے. ارشاد حسن خان جو ہے وہ آج بھی ہمیں جنگ کے اندر کالم لکھ کے بتا رہا ہوتا ہے کہ اس نے جو کچھ کیا تھا درست کیا تھا اور اس کے اوپر اس کو ذرا بھی شرمندگی نہیں ہے. اور باقی کو تو چھوڑیں، جو لیٹسٹ ہمارے ہاں جو کچھ ہو رہا ہے، پروجیکٹ عمران خان کا جو آرکسٹریٹر ہے جس کا نام ثاقب نثار ہے، وہ تو آ کے دھڑلے سے لوگوں کی سپاریاں پکڑاتا جا رہا ہے نا کہ فلاں کو ٹھوک دینا جب میں آپ کو کہوں گا. وہ تو آڈیو بھی آ گئی ہیں، تو وہ تو سپاریاں پکڑاتا پھر رہا ہے. میرا مطلب ہے عدلیہ کے ججز کے اندر جس طرح زوال آیا ہے اس کے اوپر میرے ساتھ 2 آنریبل سٹیک ہولڈر بیٹھے ہوئے ہیں عدلیہ کے، ان کو بھی غور کرنا چاہیے کہ یہ کیا ہوا ہے. دیکھیے بات یہ ہے، میں ویسے ذاتی طور پہ اس بات کا حامی نہیں ہوں کہ جج صاحب وہاں پہ جائیں،
जस्टिस फायज ईसा साहब, और इसका हामी तो बिल्कुल भी नहीं हूं कि उसको 2.5 घंटे मैराथन दिखाया जाए, लेकिन मैं क्या करूं, मेरे सामने वो 20-20 घंटे की लाइव नशरियात आ जाती हैं, और वो जो जस्टिस इफ्तिखार की बहाली के लिए चलाई गई थी, और मैं भी उसके अंदर बैठा होता था, किसी न किसी प्रोग्राम पे तबसरा कर रहा होता था, वो 20-20 घंटे की लाइव नशरियात चला करती थी, बाहर से भी अंदर से भी, और जो लोग उस वक्त बैठे प्रोग्राम की एंकरिंग कर रहे होते थे वो आज हमें बता रहे हैं कि फायज ईसा साहब का जाना वहाँ पे अच्छा नहीं है। उनको ये हक नहीं पहुँचता कि वो बताएं। मैं उस पर, क्योंकि मैं उसका भी मुखालफ होता था कि यार ये आप 20-20 16-16 घंटे की लाइव ट्रांसमिशन ना चलाइए, ये आप एक जज को पब्लिक फिगर नहीं बना सकते और उसको ये चस्का नहीं लगा सकते। वैसे डिफरेंस है, और वो एक ये डिफरेंस है कि वो चीफ जस्टिस थे और ये आने वाले चीफ जस्टिस हैं। हाँ, मतलब इनके बारे में तो हमें ज्यादा कॉन्शियस होना चाहिए, उनको इस तरह पब्लिक प्लेटफॉर्म के ऊपर एक्सपोज नहीं करना चाहिए, लेकिन मैं क्या करूं, इफ्तिखार चौधरी साहब रास्ते में आके बैठ जाते हैं मेरी सोच के रास्ते के अंदर। अच्छा, ठीक है। सलमान आबिद साहब, आप क्या कहेंगे? जस्टिस काजी फायज ईसा ने यह भी कहा है कि गलत फैसला गलत ही रहेगा चाहे अक्सरियत का हो। देखिए, सबसे बड़ा दिलचस्प लतीफ़ा तो ये हुआ कि उन्होंने अब वजाहती बयान जारी किया कि मुझे तो पता ही नहीं चला कि मीडिया भी वहाँ पे बैठा हुआ था। अब मीडिया ने लगता है कि दूरबीन से बैठ के ना दीवारों के अंदर सुराखें कर करके उनका पूरा इंटरव्यू रिकॉर्ड किया होगा। भाई, वो आपके सामने माइक रखे हुए थे, आपको नहीं पता था कि ये बातें हो रही हैं, आपको नहीं पता चला ये 2.5 घंटे की गुफ्तगू में कि ये लाइव गुफ्तगू चल रही है, और फिर बाद में उसका वजाहत का जारी करना। अच्छा, मैं तो समझा कि ये चीज़ फायज ईसा साहब ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बनना है। मुझे तो आज रिजवान रज़ी साहब ने बताया कि वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर बनने वाले हैं, क्योंकि इलेक्शन तो उनकी निगरानी में होना है, फायज ईसा की निगरानी में। इसलिए इमरान खान डरे हुए हैं कि अगर फायज ईसा की निगरानी में इलेक्शन होंगे तो मैं हार जाऊंगा, ठीक है, और अगर फायज ईसा की निगरानी में नहीं होंगे, मौजूदा चीफ जस्टिस की निगरानी में होंगे तो मैं जीत जाऊंगा। अब तय कर लें कि वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बन रहे हैं या आपने उनको चीफ इलेक्शन कमिश्नर बनाना है। और अगर इलेक्शन के नतीजे उन्होंने जारी करने हैं, उन्होंने बताना है किसने जीतना किसने हारना है, तो फिर मेरा मतलब है सारे इंतखाबात के निज़ाम के ऊपर ही फिर क्या जा सकता है। बात यह है कि जो बात उन्होंने की है बिल्कुल ठीक बात की है। पाकिस्तान की जुडिशल हिस्ट्री कुछ अच्छी तो नहीं है, पाकिस्तान की पॉलिटिकल हिस्ट्री भी बहुत वर्स्ट है, और बड़े बड़े शानदार किस्म के ब्लंडर हमारे सियासतदानों ने किए हैं। शानदार किस्म के जुडिशरी के फैसले जो नजरिया ज़रूरत के तहत आए हैं, जो एस्टैब्लिशमेंट के फैसले हैं, ब्यूरोक्रेसी के फैसले हैं, और खुद इस मीडिया के अंदर बैठे हुए बड़े बड़े सिक्काबंद लोग हैं जिन्होंने अपनी मुहिम जोई और एडवेंचरिज्म के जरिए जो है ना सारा कुछ किया है। पाकिस्तान अगर आज इस नहज पे पहुंचा है तो किसी एक फरीक की वजह से नहीं पहुंचा, यहां सब ने अपना बराबर का हिस्सा डाला है, और सब उसमें किसी ना किसी शक्ल में कम या ज्यादा हिस्सेदार हैं। ऐसे नहीं हुआ कि एक इदारे की वजह से हम यहां पर पहुंच गए हैं। ये जो इस्टेब्लिशमेंट है जिसमें हम बहुत तनकीद करते हैं, इस इस्टेब्लिशमेंट की सहूलतकारी कौन करती है? हर दौर की अपोजिशन। और मैं तो बार बार कहता हूं कि ये मौजूदा हुकूमत भी उसी सहूलतकारी का नतीजा है, जिसका कल आजम नजीर तारड़ साहब ने इतराफ किया कि 2 जजेस जो हैं वो हमने साबिक आर्मी चीफ के कहने पे लगाए हैं। तो ये सब सहूलतकारी का जो रोल है, तो वो पूरा सच भी बोलेगा जस्टिस साहब कि पाकिस्तान में तमाम इदारों ने इस पूरे गंद के अंदर अपना हिस्सा डाला है, जिसकी वजह से आज हम यहाँ सियासी तनाई में बैठे हुए हैं, जिसकी वजह से पाकिस्तान में इदारे एस्टैब्लिश नहीं हो रहे, जिसकी वजह से यहाँ चंद अफराद की खुशनुदी की खातिर, उनकी ख्वाहिश की खातिर हम मुल्क को चलाने की कोशिश कर रहे हैं। तो इस तरह से तो मुल्क नहीं चलेंगे। तो बात उन्होंने ठीक की है कि चाहे वो जजों अदालतों के फैसले हैं, चाहे वो सियासी जमातों के फैसले हैं, पार्लियामेंट के फैसले हैं, और किसी और जगह पे बैठ के फैसले किए गए, वो फैसले पाकिस्तान को आगे लेके जाने की बजाय पीछे की तरफ लेके गए, और आज हम खड़े हुए हैं, उसकी सजा भुगत रहे हैं और मातम कर रहे हैं कि हम कहाँ खड़े हुए हैं। तो इसलिए सब इदारों को चाहिए अपना अपना सेल्फ अकाउंटेबिलिटी के तहत अपना भी एहतसाब करें कि हमारी वजह से आज पाकिस्तान कहाँ खड़ा है। ठीक है, खालिद फारूकी साहब, क्या वजह हो सकती है आने वाले चीफ जस्टिस की इतनी ज्यादा मीडिया कवरेज की? नहीं, देखिए, ये सवालात जो है ना काजी फायज ईसा के बारे में जो किए जा रहे हैं, ये एक मखसूस ज़हन की बात है। आप जितने मर्जी उनके बारे में बातें करने शुरू कर दें, एक शख्स जो असूली बात कर रहा है, आप मुझे ये बताएं, आप काजी फायज ईसा की मुखालफत हिमायत की बातें क्यों की जा रही हैं? वो सुप्रीम कोर्ट के एक सीनियर तरीन जज हैं और आने वाले चीफ जस्टिस हैं, उन्होंने बात गलत क्या की? मैं तो इस बात पे भी हैरान हूं कि उनके पार्लियामेंट में जाने पे एतराज उठ रहा है। क्या वो कैबिनेट के इजलास में शरीक हुए थे? क्या वो जीएचक्यू में कहीं इजलास में शरीक होने गए थे? क्या वो ब्यूरोक्रेसी के किसी इजलास में चीफ सेक्रेटरी के साथ मुशावरत करते पाए गए थे? वो पार्लियामेंट में गए थे। वो पाकिस्तान का काजी है भाई, सबसे बड़ा काजी। कौन सा मुआशरा, कौन सा दीन, कौन सी सोसाइटी आपको इस बात से रोकती है कि आपका जो वक्त का काजी है वो पब्लिक से मिल नहीं सकता? ये तो हम लोगों ने एक रिवायत बना ली है कि जजेस को आइसोलेट रहना चाहिए, जजेस को तन्हाई में रहना। आई एम एग्री टू योर पॉइंट, लेकिन फिर वजाहत उन्हें क्यों जारी करनी पड़ी थी?
نہیں وضاحت تو دیکھیے یہ مجبوری تھی ان کی کہ ان کو یہ بتانا پڑا ان جاہل لوگوں کو جو ان پر تنقید کر رہے تھے کہ بھی میں باہر کیوں گیا تھا. یہ تو انہوں نے جا کے برا کیا کیا, انہوں نے بہت اچھا کیا. ان کا انٹریکشن ہونا چاہیے اور تمام کورٹ کا, تمام سینئر ججز کا, ان کا بھی انٹریکشن ہونا چاہیے. کیا اس کا مطلب انفلوئنس ہوتا ہے؟ کیا ججز اتنے ویک ہوتے ہیں؟ ہم اتنے ویک ججز لے کے آتے ہیں جو کسی سے انفلوئنس پہ آ جائیں گے کسی کے. مسئلہ یہ ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ کی باتوں پہ غور کریں. وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ کیا صرف موجودہ چیف جسٹس کے اختیار پہ بات کر رہے ہیں؟ انہوں نے تو خود بھی چیف جسٹس بننا ہے. وہ کہتے ہیں بھائی یہ اختیار سپریم کورٹ کا ہے, سو موٹو کا اختیار سپریم کورٹ کا ہے, یہ چیف جسٹس کا نہیں ہے. ہمارا دیکھیے ہمارے معاشرے میں جس بھی کلاس میں چلے جائیں گے, پولیٹیکل پارٹیز میں چلے جائیں, جہاں بھی چلے جائیں گے, آمریت آ جاتی ہے. اداروں کے اندر آمریت ہوتی ہے. آپ مجھے بتائیں کیا اداروں کے اندر آمریت آپ کو آج نظر نہیں آ رہی؟ کیا ایک ہی طرح کے جب ججز بٹھائے جاتے ہیں وہ بے شک انصاف دینے والے ہوں, لیکن کیا یہ من مرضی کے ججز نہیں ہوتے, من مرضی کے بینچز نہیں بنائے جاتے؟ اس سے بچنے کی ضرورت ہے. اس سے تبھی بچا جا سکتا ہے جب ادارہ کام کرے گا. اب اگر ایک سینئر جج ادارے کے کام کرنے کی بات کرتا ہے تو ہم اس پہ تنقید شروع کر دیتے ہیں کہ یہ کسی کے لیے بات کر رہا ہے. ہمیں ان باتوں کو سوچنا چاہیے, نہ صرف پولیٹیکل پارٹیز کو جنہوں نے کل کو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی مخالفت کرنی ہے, بلکہ جو بردر ججز ہیں, جو ان کے ساتھی ججز ہیں, ان کو بھی سوچنا چاہیے کہ یہ شخص جو اس وقت بات کر رہا ہے کیا یہ اپنے مفاد میں یا کسی کے نقصان میں بات کر رہا ہے. یہ تو ادارے کے تحفظ کی بات ہے. جب 4 ججز بیٹھ کے یہ فیصلہ کریں گے کہ یہاں ازخود نوٹس ہونا چاہیے تھا یا نہیں ہونا چاہیے تھا, تو پھر کسی ایک شخص پہ اعتراض نہیں آئے گا. ایک چھوٹی سی, اگر کل ڈیفنس کے اوپر سوری سر, اگر کل ڈیفنس کے اوپر کل پریزنٹیشن ہوئی, میں بات کروں, اگر ڈیفنس کے اوپر ایک پریزنٹیشن ہوئی تھی کل یا پرسوں جس کے اندر کافی سینئر جنرلز نے آ کر سپریم کورٹ میں پریزنٹیشن دی, تو اس میں باقی ججز کیوں نہیں بیٹھ سکتے تھے؟ خالی یہ 3 چیف جسٹس صاحب ٹھیک ہے, باقی وہ 2 کیوں؟ مندو خیل صاحب کو بٹھا لیتے, سو ان سے منصور علی شاہ صاحب کو بٹھا لیتے, قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو بلا لیتے, یہ سینئر پیونی جج, تاکہ سب کے سامنے ڈیفنس کی پالیسی آ جاتی. لیکن نو, سپریم کورٹ از بینگ. جی خالد فاروقی صاحب, میں بریک کی جانب جاؤں گی, آپ کچھ ایڈ کر رہے ہیں؟ میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ دیکھیے یہ جتنی باتیں ہیں, آج ان کی جتنی گفتگو تھی اس پر میں آپ سمجھتا ہوں کہ آج بہت امپورٹنٹ دن تھا. میں یہ اس دن جو ان کی پارلیمان میں جو ان کی گفتگو تھی کنونشن میں اس سے بھی زیادہ اس کی آج کے دن کی ان کی گفتگو کو صحیح سمجھ رہا ہوں, اور میں اس کو بڑا اصولی سمجھتا ہوں. اور ان بیسک پرنسپلز پہ ہماری جوڈیشری کو کام کرنا چاہیے. یہ ان کو ریفارمز لانی چاہیے. جو کچھ ہم اس وقت عدلیہ میں دیکھ رہے ہیں, جتنی تذلیل اس وقت ہم پرانے ججز کی دیکھ رہے ہیں, کوئی ثاقب نثار کا نام کس طریقے سے لیا جاتا ہے, اور اس کے ججز ہیں ان کے نام, کیا یہ ججز اس قابل تھے یا پھر ہم نے ان کو اس قابل چھوڑا ہے کہ اس سوسائٹی کو منہ دکھا سکیں؟ نام تبھی ہوگا جب اجتماعی اور اجتماعی فیصلے کرنے کے لیے ہمیں اپنی انا کو اور تکبر کو بالکل ٹھیک ہے. ہمیں اس کو ختم. خالد فاروقی صاحب, آپ کا پوائنٹ اہم ڈیولپمنٹ ہے, وہ بھی ایڈ کرتے چلتے ہیں. صدر مملکت کی جانب سے ایک بار پھر سے عدالتی اصلاحات کے بل پر دستخط کرنے سے منع کر دیا گیا ہے. انہوں نے کہا کہ کیونکہ یہ معاملہ زیر سماعت ہے اور اس لیے ان کی جانب سے دستخط کرنے سے انکار کر دیا گیا ہے. یہاں وقت ایک بریک کے بعد واپس آئیں گے, بات کریں گے. عمران خان نے یہ شکوہ کیا ہے کہ ان کی جماعت کے کارکنان کو گرفتار کیا جاتا ہے اور سافٹ ویئر اپڈیٹ کرنے کے لیے دباؤ ڈالا جاتا ہے. عمران خان صاحب کا یہ شکوہ جائز ہے؟ اس پر بات کریں گے اس بریک کے بعد. ویلکم بیک. ناظرین, عمران خان نے شکوہ کیا ہے کہ ان کی جماعت کے کارکنان کو گرفتار کیا جاتا ہے اور سافٹ ویئر اپڈیٹ کرنے کے لیے دباؤ ڈالا جا رہا ہے. ساتھ ہی لاہور ہائی کورٹ نے آج زمان پارک میں عید کے دوران کسی بھی ممکنہ آپریشن سے روک دیا ہے. کیا عمران خان کا شکوہ جائز ہے؟ اور رانا ثناء اللہ نے عمران خان کو اطمینان سے عید کرنے کا کیوں کہا ہے؟ اس پر ہم بات کرتے ہیں. رضی صاحب, کیا شکوہ جائز ہے عمران خان صاحب کا؟ میرا ٹائم بھی رضی صاحب کو اس والے سے نہیں. دیکھیے بات یہ ہے کہ وہ پھر بات وہی آ جاتی ہے, برا لگتا ہے مجھے یہ بار بار کہتے ہوئے, لیکن آپ کہیں گے لیکن میں کہوں گا پھر بھی کہ دیکھیے ہم اٹھائے گئے, ہم نے اظہر مشوانی صاحب ان کے جو سوشل میڈیا کے ہیڈ تھے جناب عمران احمد خان نیازی صاحب کے, ہم نے ان کے اٹھائے جانے کے اوپر اپنے پروگرام کے اوپر اندر کم از کم 2 دفعہ آواز اٹھائی. اگرچہ وہ جب واپس آئے ہیں تو انہوں نے ہمارا شکریہ ادا نہیں کیا, لیکن ہم نے آواز اٹھائی. اور ہم آج بھی مطالبہ کرتے ہیں کہ جو FIR ان کی فیملی نے درج کروائی تھی, ابھی تازہ ان کی شادی ہوئی تھی, تو ان کی جو بیگم صاحبہ نے جو تھانہ گرین ٹاؤن میں
جو FIR درج کروائی تھی اس FIR کے متعلق انویسٹیگیشن کی جائے. یہ ایک دوسرے صاحب ہیں وقاص امجد صاحب اٹھائے گئے ہیں. اچھا وقاص امجد صاحب بھی جو ہیں وہ اس ہفتے کے بعد واپس آئے تھے, یہ 24 گھنٹے کے بعد ہی واپس آ گئے ہیں, لیکن بتا یہ بھی کچھ نہیں رہے. مجھ سے آج آپ اس وقت پوچھیں کہ جب میں اٹھایا گیا اور جب میں واپس آیا, میں ایک ایک لمحے کی ڈیٹیل بتانے کو تیار ہوں, کنہوں نے اٹھایا, کن کے کہنے پہ اٹھایا, کہاں لے کے گئے, میں بتانے کو تیار ہوں, نیشنل میڈیا پہ آگے بتانے کو تیار ہوں. ٹھیک ہے. اور میں آپ دیکھیے, میں جب جیل سے واپس لایا جا رہا تھا, نصر اللہ ملک صاحب جو کہ نیو کے ہیڈ ہیں اس وقت, انہوں نے جیل میں وہ گاڑی میں بیٹھے ہوئے خاکسار کا انٹرویو فرمایا تھا. وہ انٹرویو آج بھی یوٹیوب کے اوپر پڑا ہوا ہے. بھئی یہ کیا ہوا؟ اگر میرے ساتھ کوئی ظلم ہوا ہے اور میں نے کوئی ڈرامہ نہیں کیا, میرے ساتھ کوئی زیادتی ہوئی ہے, مجھے اس کے اوپر سب سے پہلے خود کھڑے ہونا ہے, کوئی اور کھڑا نہیں ہوگا. اگر ان کے ساتھ ظلم ہوا ہے تو یہ ہوا میں تیر چلانے کی بجائے کہ میں ڈرٹی ہیری کہہ دوں گا اور بعد میں کہوں گا کہ میری مراد اس سے عاصم نصیر تھا ہی نہیں, میں تو فلانے کا نام لے رہا تھا. اس طرح نہیں ہوتا. یہ بہادری نہیں ہے, یہ جہاد نہیں ہے. یہ میرا مطلب ہے کہ یہ استبدادیت کے خلاف آواز اٹھانا نہیں ہے, یہ ڈرامے کرنا ہے. تو میرا مطلب ہے کہ اگر وہ ہوئے ہیں, تو آپ کو لگتا ہے کہ اس وقت کوئی ہیومن رائٹس کی وائلیشن نہیں ہو رہی ہے؟ نہیں, میں یہ نہیں کہہ رہا, میں قطعاً یہ نہیں کہہ رہا. میں کہہ رہا ہوں اگر وہ اغوا ہوئے ہیں تو بتائیں تو صحیح ان کے مجرم کون سے ہیں, وہ بتائیں تو صحیح نا آگے کہ انہیں فلاں جگہ سے اٹھا کے لے کے فلاں جگہ پہ جا کے رکھا گیا یا آنکھوں پہ پٹی باندھ دی گئی, کوئی کہانی تو سنائے نا. صرف ٹویٹوں سے نہیں ہوتا یہ کہ شیریں مزاری جو ہے وہ اقوام متحدہ کو لیٹر لکھ دے گی اور عمران خان صاحب ٹویٹ کر دیں گے. ہم ان جرائم کو ان اٹینڈڈ نہیں جانے دیں گے, لیکن مدعی کھڑا تو ہو نا. سر ایک اور بات, کیوں مدعی نہیں کھڑا ہو رہا؟ دیکھیں بات یہ ہے, رضوان عزیز صاحب تو لگتا ہے کہ ٹویٹر کے اندر گھوم کے رہ گئے. یہ جو 150 سے قریب دہشت گردی کے مقدمے درج ہوئے ہیں مختلف لوگوں کے اوپر, اور پاکستان کے اندر اس وقت جس تیز رفتاری سے دہشت گردی کے پرچے درج ہوئے ہیں, FIR کٹی ہیں, یہ ٹویٹر کے اوپر نہیں ہوا, یہ کوئی لطیفہ نہیں ہے. 150 دہشت گردی کے پرچے کٹے ہیں, عدالتی حکم کے باوجود کہ ان کے اوپر دہشت گردی کے پرچے نہیں کٹے جانے. باقی سن لے, اب آپ سن تو لینا یار, آپ سنتے تو ہے نہیں. اب ایک بات میں آپ کو بتا رہا ہوں, ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے اور اس نے فیصلہ دیا کہ آپ سیاسی کارکنوں پہ دہشت گردی کے پرچے نہیں کرا سکتے. ہائی کورٹ انویسٹیگیشن میں آئے گی. سر میری بات دہشت گردی کر رہے ہیں تو ان پہ پرچے ہوں گے. اب آپ کا خیال ہے یہ دہشت گرد ہیں, شاہ محمود قریشی دہشت گرد ہے, اسد کیسر دہشت گرد ہے, اسلم اقبال دہشت گرد ہے, یاسمین راشد دہشت گرد ہے, عمران خان دہشت گرد ہے. تو کوئی بھائی خدا کا خوف کریں. بیرسٹر صاحب آپ یہاں بیٹھے ہوئے, ایک ہیومن رائٹس کے کانٹیکسٹ میں بتائیں, چاہے وہ پیپلز پارٹی کے کارکنوں کے ساتھ ماضی میں ہوا, چاہے وہ مسلم لیگ نون کے کارکنوں کے ساتھ ہو رہا ہے, چاہے وہ تحریک انصاف کے کارکنوں سے ہو, جماعت اسلامی کے کارکنوں سے ہو, کسی بھی سیاسی کارکن کے ساتھ. سر تھوڑا سا ایکسپلین کر دو. آپ پہلے میری بات تو ختم ہونے دیں. آپ کو اس بات پہ گلا ہے کہ انہوں نے قانون کی خلاف ورزی کی ہے, آپ کو اس بات پہ گلا ہے کہ انہوں نے فلاں جرم کیا ہے. یہاں تو FIR کٹے بغیر کئی دن تک آپ نے لوگوں کو اپنے پاس رکھا ہے اور عدالتوں کے کہنے کے باوجود آپ ان کو عدالتوں میں پیش نہیں کر رہے تھے. یہ بھی اسی دور کے اندر ہو رہا ہے نا. تو خدا را میں ہاتھ جوڑتا ہوں, چیزوں کو بیان کرتے وقت اتنا زیادہ چیزوں کو نہ کریں کہ جی بالکل کچھ نہیں ہو رہا. بھائی ہیومن رائٹس کی وائلیشن ہر دور میں خراب رہی ہے. یہ صرف عمران خان کا دور میں نہیں ہوا, یہ کوئی نواز شریف کے دور, ہر دور کا جس کی آپ اٹھا کے دیکھیں. سیاسی کارکنوں کے ساتھ ہم نے کچھ اسی طرح کے سلوک کیے ہیں, کیونکہ سیاسی کارکنوں کو ہم سمجھتے ہیں کہ ان کو اس انداز سے کوسا جائے, پیٹا جائے, ان کو گرفتار کیا جائے, ان کو فلاں کیا جائے تاکہ یہ بول ہی نہ سکے. یہ 2017 کی ایک خبر ہے رائٹرز کی, ہمارے دوست مبشر بخاری نے دی تھی کہ PMLN کے جو 2018 کی PMLN کے 27,000 ورکر پہ عمران خان صاحب نے آتے ہی مقدمات میں چیلنج کرتا ہوں اقبال عزیز صاحب کو, یہ اسی رپورٹ کی بیسس پہ 27,000 مقدمات کی تفصیل دکھا دیں. اچھا سر, میں وہ بھی دکھا دیں اور یہ بھی دکھا دیں. خبر ہے بھائی آپ تفصیل دکھا دیں نا. اگر آپ کہہ رہے ہیں اقبال عزیز صاحب آپ تفصیل بھی دکھائیں نا. صرف لطیفہ نہیں چھوڑنا ہے. 27,000 مقدمات جو ہے 27,000 مقدمات 27,000 ہوتے ہیں, 27 مقدمے نہیں ہوتے. میں عرض کر رہا ہوں, مسئلہ یہ ہے کہ پہلی دفعہ تاریخ کے اندر جب سے یہ خبر آئی ہے جناب سلمان عابد صاحب نے اس کو چیلنج کیا ہے. اس سے پہلے میں عرض کر رہا ہوں نا, میری بات سن لیجئے, اس سے پہلے کسی نے چیلنج نہیں کیا. تو
इस खबर को। भाई आप एविडेंस ले आए ना यार, अगर आप इतनी दलील से बात कर रहे हैं तो बेस भी करें यार। बात तो सुन ली, बात तो सुन ली। मसला ये कि आप क्या समझते हैं कि साबिक खान साहब के बंदा कोई उठाया जाता इमरान है, खान जो है वो दहशतगर्द जब खान साहब का बंदा कोई उठाया जाता है तो ज्यादा उस बंदे को ह्यूमन राइट्स के वोलेशन का डर खान साहब से होता है। अब अगर आपने बैठ के इसी तरीके की सियासी शगुफियां सियासी ठीक है आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ेंगे। आपका पॉइंट आ गया, आगे बढ़ेंगे। बैरिस्टर हुसैन साहब, मेरा सवाल आपसे ये है कि आपको लगता है कि साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान दहशतगर्द? बिल्कुल दहशतगर्द से बड़े हैं। जी, जब उन्होंने वो सिविल नाफरमानी में बिल जलाया तो अगर आप एंटी टेररिज्म एक्ट पढ़े 1997 का, इट इज वेरी क्लियर, इनसाइटमेंट अगेंस्ट द गवर्नमेंट और द कंट्री इज टेररिज्म। और जब नवाज शरीफ साहब ने सुप्रीम कोर्ट पे हमला किया था वो भी टेररिज्म पे आता आप ये नहीं समझते हैं कि इमरान खान उनकी पार्टी ने किया हाँ, वो लगता है तो बाहर से बांग्लादेश से लोग आए थे। सलमान साहब से पूछ ले। अच्छा ठीक है बैरिस्टर साहब, यानी आप समझते हैं कि वो इमरान खान साहब दहशतगर्द हैं? सलमान साहब से पूछें आपसे। जी, मेरे ख्याल में अगर उन पे वो पर्चा कटा है और नहीं तो वो है तो दहशतगर्द है। नहीं, कोर्ट में जाकर अपने आप को क्विट ठीक करा, है। जिस तरह रोज लोग कराते हैं, लेकिन सिविल इंसाइटमेंट करना, क्राउड को सही कह रहे हैं, सही कह रहे हैं। हुकूमत के खिलाफ खड़ा करना इस बहुत दहशत अच्छे, बहुत अच्छे। ठीक है, कमाल रजा की बात रहमान की साहब। हाँ जी, मेरा जी मैंने सही डिस्कशन सुनी है। मेरा जी अपना ख्याल है कि एक तो ये जो 780 है इसकी रिफॉर्म करना चाहिए, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, बिकॉज ये अक्सर ये कोई भी हुकूमत होए वो इस्तेमाल अगर कोई करे रिएक्ट अगेंस्ट द गवर्नमेंट या कुछ तरह का इंतशार हुए तो वो उसको यूज करते हैं, उसको रिव्यू करना चाहिए। लेकिन देखें, ये एक चीज को तो आपको मानना पड़ेगा कि 100 पर्चे कटे हैं, 150 कटे हैं, वो एक और चीज है, लेकिन ये जो रिएक्शन था यानी आप समझते हैं कि इमरान खान साहब का शिकवा जायज है, वो सॉफ्टवेयर अपडेट करने के लिए जो दबाव डाला जा रहा है? मैं उसकी बात नहीं कर रहा, मैं उसकी बात नहीं कर रहा। अच्छा, मैं बात कर हमारे पास लास्ट मिनट है प्रोग्राम में, अपनी बात जल्दी मुकम्मल कीजिए। मैंने समझा था शायद आपका सवाल है कि क्या वो दहशतगर्द हैं या नहीं है, आप इसका भी जवाब दे दें। जी, मेरा उसका देखें जी, बात सुने, कोई भी अगर स्टेट के खिलाफ कोई एक्ट करेगा और इंसाइट करेगा, वो मेरा ख्याल है अंडर द करंट लॉ वो जरूर दहशतगर्द है, लेकिन फिर आपको उसको लॉ को भी रिव्यू करना चाहिए। ठीक है, खालिद फारूकी साहब। मेरा अपना ये ख्याल है कि जहां भी कहीं ह्यूमन राइट्स की खिलाफवर्जी होती है ये गलत है। मौजूदा हुकूमत करती है, ये पिछली हुकूमतों ने की। पाकिस्तान में अगर किसी शख्स पर दहशतगर्दी का और गद्दारी का मुकदमा गलत दर्ज हो तो मुकदमा दर्ज और ये अदालतों में साबित हो जाए कि ये मुकदमा गलत था, तो जिन लोगों ने मुकदमा बनाया होता है कानून ऐसा बनना चाहिए कि ठीक है, बहुत शुक्रिया, तमाम शुक्रिया नाज़रीन, आज के प्रोग्राम से इतना ही। अपना ख्याल रखिएगा, फीडबैक दीजिएगा। अल्लाह हाफिज।